अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हमारा ट्रिप वॉकिंग प्लस साइकिंग प्लस पिकनिक में मुश्तमिल है। आज मेरा सेकंड पार्टनर डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब है। खिली ख्वासा मस्तों रास्ते में चलते हुए कोई तकलीफ दह चीज़ नज़र आ जाए, एक कीले किसी मोटरसाइकिल की टायर में घुस सकता है या साइकिल की, कोई भी तकलीफ दह चीज़ देखें जो किसी का नुकसान का बायस हो तो उसको उठा देना चाहिए। किसी ज़माने में जब बारिशें ज़्यादा होती थी, यहाँ से सैलाबी पानी आता था और मुझे याद है कि काफ़ी लोगों के घर ले गया था अपने साथ। अभी चूँकि बारिशों में कमी आ गई है तो वजह से ये गंदे पानी का नाला बन गया है और हम लोग इतना प्लास्टिक पहनते हैं कि हर जगह प्लास्टिकिस्तान बना दिया हमने। इधर कितना प्लास्टिक पड़ा हुआ है। आगे जाकर देखा तो डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब मेरा इंतज़ार कर रहे थे और हम दोनों ने हाइकिंग शुरू कर दी। मुख्तलिफ़ रास्तों से होते हुए हम मस्तुंग में एक जंगल है जो मंसूबे रेतबंदी के लिए बनाया गया था, उसके अंदर से होते हुए चलते रहे। रास्ते में चलते हुए डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब को एक लाइटर मिला, उसमें गैस था लेकिन वो चल नहीं रहा था। तकरीबन 1 घंटा वॉक करने के बाद हमने पानी पी लिया और वाइफर का के अपने आप को बूस्टअप कर लिया। ये किसी जैकल या फॉक्स के फुटप्रिंट्स हैं। हम दोनों मस्टैंग्स हैं, यानी कैडेट कॉलेज मस्तूंग की पढ़े हुए। तो रास्ते में चलते हुए कैडेट कॉलेज मस्तूंग की पुरानी यादें ताज़ा की। आपका बचपन जिन दोस्तों के साथ जिस इलाके में और जिस माहौल में गुजरा है तो वो बंदा कभी भूलता नहीं। डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब एक टफ बंदे हैं और जैसे ही कहीं हम जाते हैं तो वो लकड़ियाँ जमा करना शुरू कर देते हैं। जब भी कोई पहाड़ में लकड़ियाँ जमा करता है तो मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो वाक़या याद आ जाता है कि किसी जहाज़ पे जाते हुए उन्होंने कहा कि लकड़ी जमा करने का काम मैं करूँगा। मैंने उनसे काफ़ी रिक्वेस्ट की कि अपना बोझ मुझे दे दें और मैं बोरी में डाल के उठा लूँगा, लेकिन वो नहीं माने और चल पड़े और मैं उनके पीछे पीछे। इस वक्त जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये GoPro Hero 3 प्लस, जो कि एक पुराना एक्शन कैमरा है लेकिन रिज़ल्ट इसका काफ़ी अच्छा है। तो मैंने कहा कि आज अपनी वीडियो रिकॉर्डिंग के इक्विपमेंट में थोड़ा तब्दीली कर दूँ। जब आप अकेले सफ़र कर रहे हो उसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि एक आप दूसरा आपके साथ अल्लाह पाक, तो अल्लाह पाक का ज़िक्र करते हुए हम चलते रहें। इसमें इस दुनिया का भी फ़ायदा और आखिरत का भी फ़ायदा। डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब एक अंजीर के दरख्त के नीचे खड़े और मेरा इंतज़ार कर रहे थे और उनको कुछ मोटी लकड़ियाँ भी मिल गई थी जो मैंने बोरी में डाल दिए। संगलाख पहाड़ों के बीच हाइकिंग का अपना ही मज़ा है। यहाँ ये बताना मैं पसंद करूँगा कि अल्लाह पाक की तख्लीक करदा कायनात आपकी नज़र जहाँ तक जा सके जितना आप देखें, लेकिन इंसान का दिल कभी बढ़ता नहीं। आज मौसम काफ़ी नॉर्मल था लेकिन हवा थोड़ी ज़्यादा तेज़ चल रही थी। थोड़ी देर हाइकिंग के बाद मैं अपने डेस्टिनेशन के करीब पहुंच गया था और डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब धूप में बैठ के मेरा इंतज़ार कर रहे थे और धूप को एंजॉय कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का ठिकाने डॉक्टर साहब चाय का क्या बंदोबस्त है? चाय का भी करते हैं, चाय का भी बंदोबस्त करता हूँ। ठिकाने पे पहुंचने के बाद बैठ के थोड़ा सा रेस्ट किया और जैसे ही सामने देखा तो मुझे एक अंजीर का दरख्त नज़र आया। मैंने डॉक्टर साहब से पूछा कि क्या ये अंजीर का दरख्त है, तो उन्होंने कहा कि जी हाँ, ये जंगली अंजीर है। करीब ही एक पानी का छोटा सा पाउंड था। डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब के कहने के मुताबिक पहाड़ी जानवर अपना प्यास इसी पे बुझाते हैं। इन ऐबतनाक पहाड़ों को देख के ये एहसास होता है कि ये पहाड़ इतने बड़े हैं तो अल्लाह पाक कितने बड़े होंगे। असर की नमाज का वक़्त हो चुका था, इसलिए हमने असर की नमाज अदा की। इंसान पहाड़ में हो और डॉक्टर अब्दुल सलाम साहब के हाथों का चाय ना मिले
تو یہ ٹرپ ادھورا ہی ہو جاتا ہے۔ لکڑیاں گیلے ہونے کی وجہ سے نہیں جل رہی تھی، تو اس کا بھی ایک ٹرک ہے۔ آپ پہاڑ میں ہو اور لکڑیاں نہ جلیں تو ربڑ کا کوئی چھوٹا سا پیس، اس کو آپ پہلے جلائیں، اس کے بعد لکڑیوں کو جلائیں۔ یہ ٹرک زبردست کام آتا ہے۔ الائچی کی خوشبو پہاڑی جڑی بوٹیوں کی دھویں کی خوشبو کے ساتھ مل کے زبردست سا مہک پیدا کر رہا تھا۔ ڈاکٹر جی ڈبے میں سرپرائزنگ یہ کیا چیز ہے؟ یہ ڈبے میں اسلم بھائی گھر سے سموسے بنا کے لائے ہیں، گھر کے بنے ہوئے واہ، سموسے ہیں۔ کیچپ کے ساتھ، اور یہ وہ ہے بہترین بہترین، مزہ آئے گا، خستہ تازہ اور مزیدار، زبردست ماشاءاللہ۔ میں چٹپٹی چیزوں کے کھانے کا شوقین تو نہیں، مگر ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کے گھر کے سموسے مجھے خود کھانے پہ مجبور کر دیتے ہیں۔ شکاری اور فوٹوگرافر ایک جیسے ہوتے ہیں۔ زبردست سموسے اور کڑک دودھ پتی، کیچپ زبردست پڑے ہوتے، لیکن آپ دیکھیں گے ویسٹ سائڈ پہ کیا بہترین سن سیٹ، رنگ برنگی، کلرفل۔ تو یہ مجھے سموسے کھانے نہیں دیا، لہٰذا میں اٹھ گیا اور میں نے فوٹوگرافی شروع کر دی۔ اپنا موبائل میرے نیچے ٹائم لیپس پہ لگا ہوا ہے، اور اسٹل کیمرے سے بھی کچھ تصویر لی، پھر میں نے کہا آپ کو بھی دکھا دوں کتنا بیوٹیفل سن سیٹ، زبردست ماشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب یہ بندے کا اپنا جس فیلڈ میں بھی شوق ہو، وہ بچے بھی دیکھ کے نا ان میں بھی وہی شوق پیدا ہو۔ بالکل، اسی لیے اسلم بھائی کہتے ہیں کہ بچے وہ نہیں کرتے جو آپ کہتے ہو، ہاں بلکہ وہی کرتے ہیں جو آپ کرتے ہیں۔ ہاں، کبھی کبھار جب ہائکنگ کے لیے میں اپنا سامان اور بیگ وغیرہ اٹھاتا ہوں، ڈاکٹر عبدالسلام صاحب کہنے لگے کہ جب میں پہاڑ کی طرف نکلتا ہوں تو ان کا چھوٹا سا بیٹا ہے جو 2 سال کا ہے، تو وہ کہنے لگتا ہے پاپا ماؤنٹین، یعنی کیا پاپا آپ ماؤنٹین کی طرف جا رہے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب یہ ہمارے علاقے جو پہاڑ ہیں جی ہیں تو یہ خشک، خشک ہے، لیکن اللہ پاک نے اسی خشکی میں ان میں خوبصورتی رکھی ہے۔ بالکل ان میں خوبصورتی ہے۔ یہ کچھ علاقوں میں آپ جاؤ گے جیسے کشمیر وغیرہ تو ہر طرف گرین گرین ہے۔ گرین گرین ہے، ہاں، لیکن آپ خشکی مسلسل کا اس اپنا، خوشی کا اپنا مزہ ہے، ہاں۔ آپ اس گرینری سے بھی اکتا جاتے ہو، ہاں، کیونکہ اس میں یکسانیت ہے۔ یکسانیت چاہیے۔ ایک تو یہ ہے کہ ہم لوگوں کی کیا کہتے ہیں، اسی مٹی سے ہم لوگوں کا جنم ہوا ہے، جی ہاں، تو یہاں کے خشک پہاڑ ہمارے خمیر میں ہے، اسی وجہ سے ہمیں اچھے بھی لگتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ان خشک پہاڑوں سے اب اکتا نہیں جاتے۔ چونکہ مغرب کی نماز کا ٹائم ہو چکا ہے، اس لیے ہم مغرب کی نماز ادا کرتے ہیں۔ سورج ڈلتے ہی ٹھنڈ کچھ زیادہ بڑھ گئی، تو اس لیے ہم نے آگ جلائی اور اپنے آپ کو گرم کرنے لگے۔ اور ویسے بھی سردیوں میں آگ کے قریب بیٹھنے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ تمام مخلوقات کے رزق کا بندوبست اللہ پاک نے اپنے ذمہ لے لیا ہے، لیکن پھر بھی ہم اس کا ذریعہ بن سکتے ہیں اور ثواب کما سکتے ہیں۔ اس لیے میں نے گھر سے کچھ خشک روٹی اور کچھ ہڈیاں اپنے ساتھ لومڑیوں کے لیے لے کے آیا تھا۔ اب چونکہ سفر کچھ لمبا تھا اور اندھیرا بھی کافی ہو چکا تھا، اس لیے ہم نے واپسی کا ارادہ کیا۔ ٹوٹل ٹریک تقریباً 18 کلومیٹرز، اور ایک طرف سے ٹائم جو لگتا ہے وہ تقریباً 2.5 سے 3 گھنٹے۔ ڈاکٹر صاحب جی جی یہ جو ہمارے رائٹ سائڈ پہ علاقہ ہے، جی جی، یہ کچھ گھر ہیں کسانوں کے شاید، تو یہاں آپ محسوس کر رہے ہیں سمیل جڑی بوٹیوں کی، اور جو جانوروں کا گوبر ہے مکس ہے جو خوشبو، تو میں جب بھی یہاں سے گزرتا ہوں یہاں تھوڑی دیر کھڑے ہو کے اس کو محسوس کرتا ہوں، اور کبھی بیٹھ بھی جاتا ہوں 10-15 منٹ۔ تو یہ ایک نیچر سے قریبی چیز ہے۔ ہاں، خوشبو آ رہی ہوگی آپ کو، کتے کی بھونکنے کی آواز آ رہی ہے، تو ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے۔ صحیح۔ اور لاسٹ میں آج کے زبردست خوبصورت سن سیٹ کے کچھ امیجز جو میں نے کینن S95 سے لیے، جو ایک چھوٹا سا کیمرہ ہے اور تقریباً 3-4 ہزار کا مل جاتا ہے۔